बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, रमजानुल मुबारक का महीना बहुत तेजी से गुजरा जा रहा है और इसकी ये जो मुबारक घड़ियां हैं बहुत ही तेजी से गुजर रही हैं। अल्लाह ताला हम सबको इस महीने से पूरी तरह से इस्तिफादा होने का शर्फ हासिल फरमाए। और ये वक्त बहुत कीमती है। इसमें हमारी कोशिश यही हो कि खाने और सोने के अलावा का जो भी टाइम है वो हम अल्लाह के जिक्र में और फिर कुरान के साथ कुरान को ना सिर्फ समझने की कोशिश करनी है, जो कि अल्हम्दुलिल्लाह एक है ये छोटी सी कोशिश, लेकिन उसके अलावा कुरान को अरेबिक में पढ़ना वो बहुत जरूरी है। तो अरबी में भी इसको पढ़ने का इत्तमाम करना, ज्यादा से ज्यादा हमारा जो ताल्लुक है इस महीने में कुरान के साथ जुड़ जाना चाहिए। और फिर उसके बाद जिक्र अस्कार हैं और दुआ। तो इस माह में जो दुआ है उस पे बहुत ज्यादा हमने फोकस करना है। और दुआ में किसी को भूलना नहीं है, चाहे लोग जो लोग फोत हो गए हैं, चाहे जो जिंदा हैं, माँ बाप हैं, बहन भाई, औलाद औलाद के लिए बहुत दुआएं करनी है। और औलाद की जो दुआ है वो देखें, नेक लोगों का क्या तरीका था कि हजरत मरियम अलैहिस्सलाम की वालदा जब वो दुआ कर रही हैं कि और मन्नत मान रही हैं कि मैं अपने बच्चे को अल्लाह की राह पे दूंगी, तो उसी वक्त दुआ करती हैं, इन्नी उईज़ुहा बिका व ज़ुर्रियतहा मिनश शैतानिर रजीम। मैं इसको और इसकी औलाद को आपकी पनाह में देती हूँ शैतान मरदूद से। और हजरत जिक्रिया अलैहिस्सलाम ने जब दुआ की, हजरत मरियम को देख के उन्हें ख्याल आया कि इनके पास बेमौसम के फल आते हैं, तो इस बुढ़ापे में उन्होंने दुआ कर ली, रब्बी हबली मिन लदुनका ज़ुर्रियतन तय्यबा, कि अल्लाह ताला मुझे पाकीज़ा औलाद, नेक औलाद अता फरमा। तो ये जो एक तरीका है कि जब औलाद अभी नहीं हुई, होनी है, उस वक्त भी हम दुआ करें नेक औलाद के लिए। और उसके बाद जब हो गई है तब भी उसकी नेकी के लिए, उसकी हदायत के लिए दुआ करते रहें। तो आगे इंशाल्लाह बहुत सी ऐसी दुआएं आएंगी जिसमें औलाद का भी जिक्र आएगा। तो हमने किसी को भूलना नहीं है अपनी दुआओं में। अल्लाह ताला हम सबको बेहतरीन दुआ करने की तौफीक अता फरमाए और अल्लाह ताला हम सबकी दुआएं कबूल फरमाए, आमीन। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। 10वां सिपारा अल्हम्दुलिल्लाह। और इससे पहले जो क्या बात कल से चल रही थी कि मुसलमानों को जो जंगे बदर के वाकयात पेश आए, फिर उसमें फतह हुई, फिर उसमें माले गनीमत मिला। पहले जो है मुसलमानों के दरमियान जंग करने पर थोड़ा सा इख्तलाफ हो गया, फिर माले गनीमत जब आया तो उसकी तकसीम कैसे होगी उस पे थोड़ा सा इख्तलाफ हो गया। तो इन सब बातों के बाद जो अल्लाह ताला हमें समझा रहे थे कि देखो पहले तुम अपने मामलात की इस्लाह कर लो। अभी अल्लाह ताला ने नहीं फरमाया कि माले गनीमत कैसे तकसीम होगा, क्या होगा। अल्लाह ताला वो सब एक तरबियत कर रहे हैं कि देखो ये मुश्किल वक्त आया था, लेकिन इसमें से तुम में से कुछ कमजोर पड़ गए थे, हालांकि ये होना था। और फिर अब जब ये कामयाबी तुम्हें मिल गई है, इसका क्रेडिट अल्लाह ताला ने हमें एक अदब सिखा दिया है। और इस हकीकत को जान लो कि तुम बहुत कमजोर हो। और अल्लाह किसी भी कोई भी मामला है उसमें कामयाबी बेशक अल्लाह ही की मदद से मिलती है। ये एक मुसलमान को बता दिया गया है कि हमें जब भी कोई कामयाबी मिले हम फौरन अल्लाह का शुक्र अदा करें, सारा क्रेडिट उसको अल्लाह को दे दें कि ये अल्लाह की मदद ना होती तो हम कभी भी ये कामयाबी हासिल नहीं कर सकते थे। और उसके बाद जो 10वां पारा शुरू यहाँ से हो रहा है, वालमू अन्नमा गनिमतुम मिन शैइन फअन्ना लिल्लाहि खुमुसहु वलिर्रसूलि वलिज़िल कुर्बा वल यतामा वल मसाकीनि वब्निस सबीली इन कुंतुम आमनतुम बिल्लाहि वमा अंजलना अला अब्दिना यौमल फुरकानी यौमल तक़ल जमआन वल्लाहु अला कुल्ली शैइन कदीर।
जान लो कि तुम जिस किस्म की जो कुछ भी गनीमत हासिल करो, इसमें से 5वां हिस्सा तो अल्लाह का है और रसूल का और कराबतदारों का और यतीमों और मस्कीनों का और मुसाफिरों का। अगर तुम अल्लाह पर ईमान लाए हो और उस चीज पर जो हमने अपने बंदे पर इस दिन उतारा, जो दिन हक और बातिल की जुदाई का था, जिस दिन दो फौजें लड़ी थी, अल्लाह हर चीज पर कादिर है। तो यहाँ बताया जा रहा है कि असल गनीमत जो है, कल भी जैसे बता दिया था कि गनीमत से मुराद वो माल है जो काफिरों पर लड़ाई में फतह और गलबा हासिल होने के बाद हासिल हो। और पहली उम्मतों के लिए ये हलाल नहीं था, बल्कि इस तरह होता था कि जो माल होता था एक जगह इकट्ठा कर दिया जाता था, आसमान से आग आती थी और उसे जला डालती थी। लेकिन उम्मत मुस्लिमा के लिए इसको हलाल करार दिया गया। तो अब क्या, अल्लाह का लफ्ज तो बतौर तबरुक इस्तेमाल हो गया, अल्लाह को तो किसी चीज की जरूरत ही नहीं है, हर चीज का असल मालिक वही है और हुक्म भी उसी का चलता है। इससे मुराद है अल्लाह और उसके रसूल के हिस्से से एक ही है, यानी सारे माले गनीमत के 5 हिस्से करके 4 हिस्से तो इन मुजाहिदीन में तकसीम किए जाएंगे जिन्होंने जंग में हिस्सा लिया। इनमें जो पैदल हैं उनको एक हिस्सा मिलेगा, सवार को 3 गुना हिस्सा मिलेगा। इसी तरह 5वां हिस्सा, जिसे अरबी में खुमस कहा जाता है कि इसके फिर 5 हिस्से किए जाएंगे और एक हिस्सा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद इसे मफाद आमा में खर्च किया जाएगा, जैसा कि खुद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी ये हिस्सा मुसलमानों ही पर खर्च फरमाते थे। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरा जो 5वां हिस्सा है वो भी मुसलमानों के मसाइल पर बस उसी को खर्च किया जाएगा, और दूसरा हिस्सा जो है वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कराबतदारों का, फिर यतीमों, मस्कीनों और मुसाफिरों का। और कहा जाता है कि ये खुमस हस्बे जरूरत खर्च किया जाएगा। तो यहाँ पर उसके हिस्से बता दिए गए हैं कि इस तरह से ये तकसीम होगी। उसके बाद फिर अल्लाह ताला उसी बैकग्राउंड को याद दिला रहे हैं कि देखो, जब तुम पास वाले किनारे पर थे और वो दूर थे, कुरैश अभी तुमसे दूर थे और काफिला तुमसे नीचे था, अगर तुम आपस में वादे करते तो यकीनन तुम वक्त मुअय्यन पर पहुंचने में देर हो जाता, लेकिन अल्लाह को तो एक काम कर ही डालना था जो मुकर्रर हो चुका था, ताकि जो हलाक हो दलील पर और जो जिंदा रहे वो भी दलील के साथ। अल्लाह ताला बार बार फरमा रहे हैं कि इस जंग का मकसद माले गनीमत हासिल करना नहीं था। इस माली गनीमत तो हासिल, वो तो एक जब आप दुनिया दीन के राह पे चलेंगे, अल्लाह की राह पर कोशिशें करेंगे, आपको बहुत सी नेमतें और बरकतें हासिल होंगी, लेकिन मकसद क्या था? मकसद ये था कि अल्लाह ताला हक और बातिल के दरमियान फैसला करवाना चाहता था, ताकि जो ईमान रहे ईमान पर जिंदा रहे और जो मरे वो भी दलील के साथ मरे। फैसला हो गया कि जो इस्लाम है वो सच्चा दीन है। इस वक्त इतनी कमजोर हालत थी मुसलमानों की, मुसलमान इतने कम तादाद में थे, बिल्कुल भी वो जंग की तैयारी के साथ ना आए थे, लेकिन अल्लाह ताला ने उनको फतह दिलाई। अल्लाह ताला असल में क्या चाहते थे कि हक और बातिल के दरमियान फैसला हो जाए, खुल के पता चल जाए अब कि इस्लाम जो है वो सच्चा दीन है और काफिरों पर मुसलमानों का रोब बैठ जाए। तो ये चीज अल्लाह ताला बार बार फरमा रहे हैं कि देखो, असल में जो मुसलमान की जिंदगी का मकसद क्या है, वो दीन की कामयाबी है, वो दीन को सरबुलंद करना है। बाकी जो फायदे मिलेंगे उनको इस्तेमाल करना है, उसका कोई उसको इस्तेमाल करने से मना नहीं किया गया, लेकिन वो आपकी जिंदगी का मकसद नहीं हो सकता। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा लकीतुम फिअतन फस्बुतू, ऐ ईमान वालो, जब तुम किसी मुखालिफ फौज से लड़ जाओ तो साबित कदम रहो और बकसरत अल्लाह को याद करो ताकि तुम्हें कामयाबी हासिल हो, और अल्लाह और उसके रसूल की फर्माबरदारी करते रहो, आपस में इख्तलाफ ना करो, न वरना तुम बुज़दिल हो जाओगे, तुम्हारी कुव्वत खत्म हो जाएगी। और सब्र रखो, यकीनन अल्लाह ताला सब्र करने वालों के साथ है। तो यहाँ पर फिर अब आदाब बता दिए गए हैं जंग के, कि अगर तुम्हारा किसी दुश्मन से, फौज से सामना हो गया, एक तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि लोगों, दुश्मन से लड़ने की आरजू मत करो, ठीक है, जंग की आरजू करनी नहीं है, लेकिन और कहा अल्लाह से आफियत मांगा करो। ताहम जब कभी दुश्मन से लड़ाई का मौका पैदा हो जाए तो सब्र करो और जान लो कि जन्नत तलवारों के साए तले है।
تو پہلا تو یہ ادب بتایا کہ ایک تو اس قسم کی مشکل وقت کی کبھی بھی تمنا نہ کرو، اللہ سے عافیت مانگتے رہو. تو ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بہت خوبصورت دعا بتائی ہے، اللہم انی اسألک العافیت فی الدنیا والآخرہ، اللہم انی اسألک العفو والعافیت فی دینی و دنیایا و اہلی و مالی، اللہم استر عوراتی و آمر رواتی، اللہم احفظنی من بین یدی ومن خلفی ومن یمینی ومن شمالی ومن فوقی واعوذ بعظمتک ان اغتال من تحتی. تو یہ جو صبح شام کی دعا میں یہ دعا کو ضرور شامل کریں، اور اس میں عافیت کی دعا مانگی گئی ہے، اور اپنے جان مال دائیں بائیں ہر طرف سے عافیت کی دعا. اور دوسری بات یہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم لوگ جو اپنے لیے دعائیں مانگتے ہو اس میں سب سے بہترین دعا عافیت کی دعا ہے. تو ہمیں ہر وقت عافیت کی دعا مانگتے رہنا چاہیے. لیکن اب حالات ایسے ہو گئے کہ کسی دشمن سے سامنا ہو گیا ہے، لڑائی کا موقع آ گیا، اب تم کس طرح اس کو، اب یہ بتایا جا رہا ہے، یہ 5 باتیں ہیں کہ ان کو تم ساتھ لے کر چلو گے تو تمہیں کامیابی حاصل ہوگی اگر تم کامیاب ہونا چاہتے ہو. یہ ایمان والوں کو خطاب کیا گیا ہے. تو کہا سب سے پہلے کیا؟ ثابت قدم رہو. تو جو بھی، اب یہ صرف ہم جنگ کے اس پہ نہیں کریں، جو بھی ہمارا زندگی میں ایک ٹف معاملہ آ گیا ہے، کچھ ہمیں کوئی چیلنج آ گیا ہے، سب سے پہلے ثابت قدمی ضروری ہے. نمبر 2، بکثرت اللہ کو یاد کرو. میں حیران رہ گئی ہوں اس کو پڑھ کے کہ دیکھیں جنگ کا ٹائم ہے، جنگ سے زیادہ خوف اور کسی وقت میں ہو نہیں سکتا. یہاں پہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اللہ کو کثرت سے یاد کرو، اللہ کے ذکر کو مت بھولنا. تو وہاں پر نمبر 2 کیا ہے؟ اللہ کو کثرت سے یاد کرو. اب ایک چیلنج آ گیا ہے زندگی میں، ایک مشکل آ گئی ہے، بس اب اللہ کا ذکر جو ہے وہ کرتے رہو. پھر اللہ اور رسول کی فرما برداری کرو. ٹھیک ہے، تیسری بات کیا؟ اللہ اور رسول کی فرما برداری، اس سے سست نہ ہو جانا. 4، آپس میں اختلافات مت کرو. آپس میں اب اتفاق کے ساتھ آپس میں جھگڑنا شروع کر دیں گے تو کیا ہوگا؟ ساری قوت تو اس جھگڑے میں ختم ہو جائے گی. اب دشمن سے کیا لڑائی کریں گے؟ اگر تم آپس میں لڑو گے کیا ہوگا؟ ایک تو تم بزدل ہو جاؤ گے، دوسرا تمہاری قوت ختم ہو جائے گی، ہوا اکھڑ جائے گی، تمہارے اندر طاقت نہیں رہے گی. تو وہ جو اپنے اختلافات کو اس وقت، اس لیے جرنیل کی بات کو ضرور ماننا ہے اور صبر رکھو. تو نمبر 5 پہ کیا ہے؟ صبر. تو یہ ہماری 5 پوائنٹس ہیں. جب بھی ہمیں کوئی چیلنج آ جائے، ان 5 پوائنٹس کو تو ایک مسلمان کی فنگر ٹپس پہ ہونا چاہیے. یقیناً اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. ان اللہ مع الصابرین. تو کل کی جو دعا تھی، ربنا افرغ علینا صبرا وتوفنا مسلمین، بار بار نیک لوگوں پہ جب بھی امتحان آ گیا، کڑی آزمائش آ گئی، وہ بار بار دعا کر رہے تھے ربنا افرغ علینا صبرا وتوفنا مسلمین. اسی طرح پہلے بھی ایک جگہ ذکر ہوا تھا دوسرے سپارے میں کہ جب وہ سامنے مشکل بہت طاقتور فوج آ گئی تھی، کیسے انہوں نے دعا کی تھی، ربنا افرغ علینا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الکافرین، کہ اللہ تعالیٰ اب ہمیں صبر کا فیضان ہم پر کر دے اور ہمیں ثابت قدم رکھے. پھر وہاں سے اب بھاگنا نہیں ہے، اب سامنا ہو گیا نا، بس ادھر ثابت قدم رہنا ہے. یہ اللہ تعالیٰ ہمیں اب وہ ٹپس بتا رہے ہیں کہ اگر تو تم کامیابی چاہتے ہو، بس پھر ان چیزوں کے ساتھ اب تمہیں لے کر چلنا ہے. اور پھر آگے سارا وہ ذکر دوبارہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ کس طرح شیطان جو ہے وہ تمہیں بہلا رہا تھا، پھسلا رہا تھا، منافقوں کے ساتھ مل گیا اور ان کو طرح طرح کے جھوٹے وعدے کرنے لگا. پھر منافق کہہ رہے تھے کہ انہیں تو اللہ کے دین نے ان کو دھوکے میں ڈال دیا، یہ پاگل ہے جو ان سے لڑنے چل پڑے ہیں، اتنے کم لوگ ہیں. تو وہ کیا ہے کہ جو بھی اللہ پر بھروسہ کرے گا، اللہ تعالیٰ بے شک غلبے والا اور حکمت والا ہے. تعداد سے کچھ نہیں ہوتا، اصل کیا چیز ہے؟ اللہ پر بھروسہ اور پھر ثابت قدمی، اپنی محنت. جب یہ ہو تو پھر لوگ جو مرضی کہتے رہے، اور پھر کس کس طرح جو ہے اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کے ذریعے تمہاری مدد کی، یہ سب اس کا ذکر آ رہا ہے. بار بار اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں تم ان کے مقابلے کے لیے اپنی قوت کو تیار رکھو اور گھوڑوں کی تیاری رکھو. یعنی کہ اب کہا کہ اب جو ہے یہ پہلی دفعہ جنگ کا حکم تھا، تمہاری کوئی تیاری نہیں تھی، لیکن اب دیکھو اب یہ بار بار اس لیے کہ اب تو فتح ہو گئی ہے اور
काफिर बहुत गुस्से में थे, वो अपनी बहुत इंसल्ट फील कर रहे थे कि इतने थोड़े लोगों से हम हार के आ गए हैं। तो इसलिए कहा कि अब वो दोबारा जरूर तुम पे हमला करेंगे, अब तुम अपनी कुव्वत को तैयार रखो, घोड़ों को तैयार रखो, और ताकि तुम अल्लाह के दुश्मनों को खौफजदा करो, और इसके सिवा औरों को भी जिन्हें तुम नहीं जानते, अल्लाह इन्हें खूब जान रहा है। जो कुछ भी अल्लाह की राह में तुम सर्फ करोगे वो तुम्हें पूरा पूरा दिया जाएगा और तुम्हारा हक ना मारा जाएगा। और अगर वो सुलह की तरफ झुके तो तुम भी सुलह की तरफ झुक जाओ और अल्लाह पर भरोसा रखो, यकीनन वो बहुत सुनने वाला और जानने वाला है। इसलिए कहा कि जब दुश्मन तुमसे सुलह पर आमादा हो जाए तो तुम भी उससे सुलह कर लो, कि ज्यादा से ज्यादा जो है वो जंग को रोकने ही की कोशिश करो। क्योंकि जैसे आपको पता है कि जंग बहुत ज्यादा नुकसान होता है, जानी नुकसान, माली नुकसान। इसलिए कहा कि अगर वो सुलह पे आमादा हो जाए तुम भी हो जाओ। या अय्युहन नबिय्यु हस्बुकल्लाह व मन इत्तबाका मिनल मुमिनीन। फिर बार बार अल्लाह ताला जो है तसल्ली दे रहे हैं कि देखो अल्लाह पे भरोसा करना है। माल पे ना, हाँ अल्लाह ने कह तो दिया कि अपनी फौज तैयार करो, घोड़ों को तैयार करो ताकि दुश्मनों पे तुम्हारा लेकिन फिर कहा कि भरोसा अल्लाह पे ही करना है। ए नबी तुम्हें अल्लाह ही काफी है, और उन मोमिनों को भी जो आपकी पैरवी करते हैं, ए नबी ईमान वालों को जहाद का शौक दिला। ठीक है, एक उभारना, ये एक फर्ज है कि हम जब भी, और ये सिर्फ जहाद के लिए नहीं है, हर नेक काम के लिए अपने बच्चों को, अपने दोस्तों को हम शौक दिलाएं कि देखिए हम भी कुरान पढ़ रहे हैं, हम ये सीख रहे हैं, आप भी सीखें। तो फिर जहाद इंशाल्लाह जब वो वक्त है तो फिर उसका भी शौक दिलाना। और फिर अल्लाह ताला बता रहे हैं, तसल्ली दे रहे हैं कि अब, क्योंकि अभी तक तो जंग से मना किया हुआ था ना, 13 साल गुजर गए थे, कहा था कि तुमने इन पर हाथ नहीं उठाना, लेकिन अब ये पहली जंग थी और अब अल्लाह ताला तैयार कर रहे हैं उन्हें कि देखो अब तुमने फौजें भी तैयार करनी, और तुमने परेशान नहीं होना, तुम सब्र करने वाले होगे तो मैं तुम्हारा साथ दूंगा, फरिश्तों के जरिए तुम्हारा साथ दूंगा। फकुलू मिम्मा गनिमतुम हलालन तय्यबन। अब अल्लाह ताला कह रहे हैं कि बस जो कुछ तुम्हें अब गनीमत मिला है माल, इसको तुम खूब खाओ पियो और अल्लाह से डरते रहो, यकीनन अल्लाह गफूरुर रहीम है। फिर देखें, कहीं खाने पीने से, कहीं माल को इस्तेमाल करने से नहीं मना किया जा रहा, लेकिन ये कि पहले तरबियत बहुत जरूरी है। पहले अपने जहन को क्लियर कर लो कि जिंदगी का मकसद क्या है, और फिर उस मकसद के लिए काम करो, उस पे साबित कदम रहो, अल्लाह का जिक्र करते रहो, और दुनियावी जो सामने की तैयारी है उसको किए रखना है। अब ये नहीं कहा कि हाँ मैं तुम्हें फरिश्तों से मदद करूंगा, तुम्हें फौजें तैयार करने की जरूरत नहीं है, नहीं कहा जा रहा, अब अपनी तैयारी रखो। और फिर कहा कि फिर मैं भी तुम्हारी मदद करूँ, और तुम्हें अल्लाह काफी है, अल्लाह पे भरोसा भी करना। और फिर अब यहाँ पर जब सारी तरबियत जो है वो हो गई है, एकदम ऐसे इंसान तैयार कर दी जो अल्लाह ताला के बंदे ऐसे होने चाहिए, माल के पीछे नहीं भागना, अपने मकसद को याद रखना। अब कहा फकुलू मिम्मा गनीमतुम हलालन तय्यबन, बस जो कुछ हलाल और पाकीज़ा चीज तुम्हें गनीमत में हासिल हुई है उसे खूब खाओ पियो और अल्लाह से डरते रहो। फिर उसमें भी अल्लाह से डरने का बताया है कि देखो उसमें फिर ये ना हो कि किसी की दिल आजारी हो, हद से ज्यादा ना बढ़ना, अल्लाह से डर कर इस्तेमाल करना, यकीनन अल्लाह बहुत ही गफूर रहीम है। इन्नल्लज़ीना आमनू व हाजरू व जाहदू बिअम्वालिहिम व अनफुसिहिम फी सबीलिल्लाहि वल्लज़ीना आवव व नसरू। जो लोग ईमान लाए और हिजरत की और अपने मालों और जानों को अल्लाह की राह में जिहाद किया, और जिन लोगों ने इनको पनाह दी और मदद की, यानी कि जिन्होंने हिजरत की थी महाजिर हो गए, जिन्होंने उनको पनाह दी थी वो कौन हुए, अंसार, जिन्होंने उनको जगह दी, ये सब आपस में एक दूसरे के रफीक हैं। और जो ईमान तो लाए हैं लेकिन हिजरत नहीं की, तुम्हारे लिए इनकी कुछ भी रिफाकत नहीं जब तक कि वो हिजरत ना करें, क्योंकि उस वक्त हिजरत फर्ज थी। तो जो लोग ईमान लाए, जिन्होंने हिजरत की, अल्लाह की राह में जिहाद किया, फिर जिन्होंने पनाह दी यानी कि अंसार मदीना के रहने वाले, और उनकी मदद की, यही लोग सच्चे मोमिन हैं। इनके लिए बख्शिश और इज्जत की रोटी है। तो यहाँ पर जो है सूरत अनफाल खत्म हो रही है और आगे सूरत तौबा शुरू हो रही है, जो कुरान की वाहिद सूरत है जिसके से पहले बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ी जाती, और उसकी 2-3 वजूहात बताई गई हैं।
बराअतुम मिनल्लाहि व रसूलिही इलल्लज़ीना आहदतुम मिनल मुश्रिकीन। अल्लाह और उसके रसूल की जानिब से बेजारी का ऐलान है उन मुशरिकों के बारे में जिनसे तुमने अहद पैमान किए हैं। बस ए मुशरिको, तुम मुल्क में 4 महीने तक तो चल फिर लो, जान लो कि तुम अल्लाह को आजिज करने वाले नहीं हो, और ये भी याद रहे कि अल्लाह काफिरों को रुसवा करने वाला है। अब यहाँ पर जो है ये कहते हैं कि फतह मक्का, जब मक्का फतह हो गया, यानी वो शहर जहां से मुसलमानों को निकाला गया था, उन पर जुल्म हुए थे, अब 9 हिजरी में वो वक्त आया कि अल्लाह ताला ने फतह दी और मक्का फतह हो गया। तो फतह मक्का के बाद 9 हिजरी में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू बकर सद्दीक, हजरत अली और दीगर सहाबा को कुरान करीम की ये आयात और ये एहकाम देकर भेजा ताकि वो मक्का में उनका आम ऐलान कर दे। और उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक ऐलान कर दिया कि कोई शख्स बैतुल्लाह का उरिया तवाफ नहीं करेगा, बल्कि आइंदा साल से किसी मुशरिक को बैतुल्लाह की हज की इजाजत नहीं होगी। तो ये देखें, 9 हिजरी वो वक्त है और आज का दिन है कि उसके बाद से कोई मुशरिक, कोई नॉन मुस्लिम उस घर में दाखिल नहीं हो सका। अल्लाह ताला का कितना बड़ा मौजज़ा, कितनी बड़ी कुदरत है ये कि यहाँ पर कहा गया बराअतुम मिनल्लाह, अल्लाह ने उनसे बेजारी का ऐलान कर दिया और ये कह दिया कि अब कोई मुशरिक, यानी अभी तक देखें इस्लाम को आए हुए कितना अरसा हो गया, 14-15 साल हो गए हैं, मदीना की स्टेट बन गई है, लेकिन मक्का किन के कब्जे में था? मुशरिकीन के कब्जे में। वही उसको अपना जो उनके जमाने अकीदे के लिहाज से हज था, वो हज करते थे, हाजियों को की खिदमत करते थे, मेहमान नवाजी करते थे। अब जब फतह हो गया मक्का, अब कहा जा रहा है बस अब इस साल से कोई मुशरिक उसका हज नहीं करेगा, ना कोई मुशरिक खाना काबा में, मस्जिद हराम में दाखिल हो सकेगा। और आज तक जो है ये हुक्म चल रहा है, ये है वो हुक्म, ये आज भी उस वहां मौजूद है उनके कॉन्स्टिट्यूशन में। और इसको, ये 2 आयतें हैं जिसमें लिखे कि बस इनको 4 महीने की मोहलत दो, और फिर अल्लाह और उसके रसूल की तरफ से हज के दिन ये साफ इतला दी गई, ऐलान कर दिया कि अल्लाह मुशरिकों से बेजार है और इसका रसूल भी। अब अगर ये तौबा कर लें तो तुम्हारे हक में बेहतर है, और अगर तुम रूगर्दानी करोगे तो जान लोगे तुम अल्लाह को हरासा नहीं कर सकते, और काफिरों को दुख की मार जरूर मिलेगी। और फिर बार बार कहा जा रहा है कि हाँ, अब ये है कि या तो ये अगर इधर यहाँ से चले जाए, और अगर रहना चाहते हैं तो टैक्स दे के रहेंगे, और अगर या फिर ईमान ले आए। अब जो रह गए मुशरिक, इनको अल्लाह का पैगाम पहुंचाओ, अगर तो ये ईमान ले आते हैं, मुसलमान हो जाते हैं, तो ठीक है, इनको वेलकम करो। और अगर अभी भी ये नहीं मान रहे तो बस फिर ये यहाँ से चले जाएं, या फिर अगर इधर रहना चाहते हैं तो ये टैक्स देकर रहेंगे। और फिर कहा कि अगर ये फ़इन ताबू व अक़ामुस्सलाता व आतुज़्ज़काता फ़ख़ल्लू सबीला, तो अगर ये अब तौबा कर लेते हैं, नमाज कायम करते हैं, ज़कात अदा करते हैं, तो बस फिर इनकी राह छोड़ दो, यकीनन अल्लाह बख्शने वाला मेहरबान है। तो बार बार जो है ये आयतें दोबारा दोहराई जा रही हैं, और फिर अल्लाह ताला ने एक जगह कहा फ़इन ताबू व अक़ामुस्सलाता, अब भी अगर ये तौबा कर लें, नमाज कायम करें, ज़कात दें, तो ये तुम्हारे दीनी भाई हैं। तो बार बार मैं ये देख रही हूँ कि इस सिपारे में नमाज के साथ साथ ज़कात का हुक्म बहुत ज्यादा आ रहा है। तो ज़कात से मुआशरे के और ज़कात देने वाले कबीले के ज़रूरतमंद, मुफलिस और नादार, माजूर, मोहताज लोग फायदा उठाएं। इसलिए हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे हुक्म दिया कि मैं लोगों से जंग करूं, यहाँ तक कि वो इस बात की गवाही दें कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं, और नमाज कायम करें और ज़कात दें। तो इसीलिए आगे हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद का कौल है कि जिसने ज़कात नहीं दी उसकी कोई नमाज नहीं। तो ज़कात जो है वो बहुत अहम रुकन है, और इसकी अहमियत का अंदाजा इस बात से हम लगा सकते हैं कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद कुछ कबाइल ने ज़कात देने से इनकार कर दिया, तो हजरत अबू बकर सदीक ने फिर उनके खिलाफ जिहाद किया था, जंग की थी, और कहा कि जब तक ये मैं इनसे एक एक पाई वसूल नहीं करूंगा, मैं आराम से नहीं, क्योंकि ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म था, ये कोई ऐसी बात नहीं है, कुरान का हुक्म है, हम इसको छोड़ नहीं सकते। तो यही वजह है कि अल्हम्दुलिल्लाह उस वक्त जो उन्होंने स्टैंड लिया था, आज तक फिर ये हुक्म कायम है।
اور ہم سب کو پتہ ہونا چاہیے کہ زکوٰۃ جو ہے وہ فرض ہے، اور پھر اس کی کچھ جو ہے وہ کتنی چیزوں پہ زکوٰۃ ہو، یہ وہ ہم پھر آگے انشاءاللہ اس کو ڈیٹیل سے پڑھیں گے۔ بہرحال یہ ہے کہ جیسے عام طور پر خواتین کے پاس سونا ہوتا ہے، تو اس سونے پر زکوٰۃ سال کے بعد دینی ضروری ہے۔ تو اس لیے اس سب کی مد جو ہے وہ اس طرح ہم آہستہ ڈسکس کریں گے۔ آگے ہے کہ مشرکین اس لائق نہیں کہ وہ اللہ تعالیٰ کی مسجدوں کو آباد کریں، خود وہ اپنے کفر کے آپ ہی گواہ ہیں، اور مشرکین کو حق نہیں دیا کہ وہ اب خانہ کعبہ کو آباد کریں۔ اللہ کی مسجدوں کی رونق آبادی تو ان کے حصے میں ہے جو اللہ پر اور قیامت کے دن پر ایمان رکھتے ہیں، نمازوں کے پابند ہو، زکوٰۃ دیتے ہوں، اللہ کے سوا کسی سے نہ ڈرتے ہوں۔ توقع ہے کہ یہی لوگ یقیناً ہدایت یافتہ ہیں۔ پھر بار بار اس میں بھی کہ جو لوگ اصل میں وہ لوگ مسجدوں کو آباد کر سکتے ہیں جو اللہ اور رسول پر ایمان لانے والے ہیں، نماز قائم کرنے والے ہیں اور زکوٰۃ دینے والے ہیں۔ اور پھر کہا کہ اگر جو ہے یہ لوگ زکوٰۃ نہیں دیتے تو اس کا کیا ہوگا؟ جس دن اس خزانے کو آتش دوزخ میں تپایا جائے گا، پھر اس سے ان کی پیشانیاں اور پہلو اور پیٹھیں داغی جائیں گی۔ ان سے کہا جائے گا یہ ہے جسے تم نے اپنے لیے خزانہ بنا کر رکھا تھا، بس اپنے خزانوں کا مزہ چکھو۔ حدیث میں آتا ہے کہ جو شخص اپنے مال کی زکوٰۃ ادا نہیں کرتا، قیامت والے دن اس کے مال کو آگ کی تختیاں بنا دیا جائے گا، جس سے ان کے دونوں پہلوؤں کو، پیشانی کو اور کمر کو داغا جائے گا۔ یہ دن 50,000 سال کا ہوگا اور لوگوں کے فیصلے ہو جانے تک اس کا یہی حال رہے گا۔ اس کے بعد اس سے جنت یا جہنم میں لے جایا جائے گا۔ اللہ تعالی ہمیں اس سے محفوظ فرمائے، آمین۔ یا ایھا الذین آمنوا ما لکم اذا قیل لکم انفروا فی سبیل اللہ ثاقلتم الی الارض۔ اے ایمان والو، تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ جب تم سے کہا جاتا ہے کہ چلو اللہ کے راستے میں کوچ کرو تو تم زمین سے لگے جاتے ہو؟ کیا تم آخرت کے عوض دنیا کی زندگانی پر ہی فدا ہو گئے ہو؟ سنو، دنیا کی زندگی تو آخرت کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہے، اور اگر تم نے کوچ نہ کیا تو اللہ تعالیٰ تمہیں دردناک سزا دے گا اور تمہارے سوا ان لوگوں کو بدل لائے گا۔ تم اللہ تعالیٰ کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے اور اللہ ہر چیز پر قادر۔ تو یہاں پر جو ہے وہ جنگ تبوک کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے کہ جو روم کے عیسائی بادشاہ ہرکل کے بارے میں اطلاع ملی کہ وہ مسلمانوں کے خلاف لڑائی کی تیاری کر رہے، چنانچہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی جنگ تیاری کرنے کا حکم دیا۔ یہ شوال سن 9 ہجری کا واقعہ ہے۔ موسم سخت گرمی کا تھا، سفر بہت لمبا تھا، بعض مسلمانوں اور منافقین کو یہ کام بہت مشکل لگ رہا تھا، جس کا اظہار اس آیت میں ہے، اور انہیں بتایا گیا کہ دیکھو کیا ہو گیا، جب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمہیں جنگ کا حکم دے رہے ہیں تو تم سوچ میں پڑ گئے ہو، تمہارے قدم زمین کے ساتھ لگے ہیں۔ تو یہ جنگ تبوک کہلاتی ہے، جو حقیقت میں ہوئی بھی نہیں تھی۔ 20 روز مسلمان ملک شام کے قریب تبوک میں رہ کر واپس آ گئے تھے۔ اس کو جیش الاسرا کہا جاتا ہے کیونکہ اس لمبے سفر میں اس لشکر کو کافی دقتوں اور پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ تو بہت مشکل وقت تھا، بہت گرمی کا موسم تھا، فصلیں پک کے تیار کھڑی ہوئی تھی، اور جو فصلوں کو ظاہر ہے جو تیاری کا وقت ہوتا ہے، اس کا مطلب ہے کہ اب پہلا جو آپ کا کوٹا ہے وہ تقریباً ختم ہونے والا ہے، کیونکہ اب تو اگلی فصل کا ٹائم آ گیا نا، تو وہ جو سارا ذخیرہ رکھا ہوتا ہے وہ تو ختم ہونے والا تھا۔ تو یہ ایک مشکل ٹائم تھا، بہت مشکل وقت تھا۔ تو کچھ جو سچے مسلمان تھے وہ بھی تھوڑی مشکل میں آ گئے، اور انہیں مشکل لگا اس وقت جنگ کے لیے نکلنا، لیکن جو منافقین تھے ان کو تو ویسے ہی بہانا چاہیے تھا، وہ بھی بہانے تراشنے لگے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو یہاں پر جنگ تبوک کی تیاری کا وقت بتایا جا رہا ہے کہ جب کہا گیا تو وہ لوگ تھوڑے سے مشکل میں پڑ گئے۔ اب یہاں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ دیکھو کیا ہو گیا تمہیں، کہ جب تمہیں اللہ اور اس کے رسول کہہ رہے ہیں کہ تم اللہ کے راستے میں نکلو تو تمہارے قدم زمین سے لگ جاتے ہیں۔ اگر تم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد نہ کی تو اللہ تو ان کی مدد کے لیے کافی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے پہلے بھی نبی کی مدد کی تھی، اس وقت جب انہیں کافروں نے دیش سے نکال دیا تھا، دو میں سے دوسرا، جبکہ وہ دونوں غار میں تھے، جب وہ اپنے ساتھی سے کہہ رہے تھے غم نہ کرو اللہ ہمارے ساتھ ہے،
बस जनाब बारी ने अपनी तरफ से तस्कीन उस पर नाजिल फरमाकर उन लश्करों से उसकी मदद की जिन्हें तुमने देखा ही नहीं, और इस काफिरों की बात पस्त कर दी, और वो बुलंद और अजीज है, अल्लाह गालिब और हिकमत वाला है। तो वो वक्त याद कराया जा रहा है कि देखो मुसलमानों, अगर आज तुमने अपने नबी की मदद ना की तो तुम क्या समझते हो कि मैं अपने नबी को तन्हा छोड़ दूंगा? अल्लाह ताला ने तो इससे पहले भी अपने नबी की मदद की। और उस वक्त वो वक्त याद दिला रहा है कि जो हिजरत का टाइम था और काफिरों ने मिलकर फैसला कर लिया था कि हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल कर देंगे, उनके घर का मुहासरा कर लिया था। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान पाक की तिलावत करते हुए वहां से निकल रहे थे। हजरत अली को आपकी अपनी चारपाई पर लिटाया, और ऐसे अल्लाह ताला ने मदद की कि उन काफिरों की आपने मिट्टी डाली, वो उनके आंखों में चली गई और वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देख नहीं सके। और हजरत अबू बकर सदीक, यानी कितना ये मुश्किल टाइम था उस वक्त, निकलना कोई आसान काम नहीं था। आपके घर को तो उन्होंने घेरा हुआ था, कैसे अल्लाह ताला ने उस वक्त निकाला? और कहा अल्लाह ताला ने अपने उन लश्करों से उस वक्त उसकी मदद की जो तुम नहीं देख रहे। कैसे अल्लाह ने अपने नबी को वहां से निकाला। और फिर हजरत अबू बकर सदीक रजी अल्लाह ताला अन्हो वहां खड़े थे 2 ऊँटनियां लेकर, और वो दोनों उस पे सवार होकर चल पड़े और गारे सोर में उन्होंने पनाह ली। और एक दफा जब लगा कि बस ये जाहिर है लोगों को पता चल गया, काफिरों को, कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो है ही नहीं यहाँ पर, अब वो उनके पीछा करने लगे कि ये कहाँ गए हैं। और जब गारे सोर में थे और घोड़े की चाप उनको सुनाई दी, लगा कोई आ रहा है उनका पीछा करते हुए, तो हजरत अबू बकर सदीक एकदम घबरा गए और कहा कि बस अब तो लगता है कि हम पकड़े गए जहाज से। यहाँ अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, अल्लाह ताला ने अपनी मदद उस वक्त भी की जब उसने गार में पनाह ली थी और अपने साथी हजरत अबू बकर सदीक से कहा था कि गम ना करो, अल्लाह हमारे साथ है। अबू बकर सदीक फरमाते हैं, जब हम गार में थे तो मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, अगर इन मुशरिकीन ने जो हमारे ताकुब में है अपने कदमों पर नजर डाली तो यकीनन ये हमें देख लेंगे। हजरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अबू बकर, तुम्हारा इन दो के बारे में क्या ख्याल है जिनका तीसरा अल्लाह है? यानी अल्लाह ताला हमें जाया नहीं करेगा, अल्लाह हमारी मदद फरमाएंगे। तो फिर क्या हुआ कि अल्लाह ने मदद की, और किस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मदीना पहुंचाया। बहुत मुश्किल वक्त था, सब उनका पीछा कर रहे थे, तो कैसे वो 2 बंदे अल्लाह ताला ने वहां से निकाल के मदीना पहुंचा दिए। तो यहाँ पर अल्लाह ताला मुसलमानों से कह रहे हैं कि तुम लोग क्या समझते हो कि अगर तुमने अपने नबी की मदद ना की तो अल्लाह इनको तन्हा छोड़ देगा? अल्लाह ताला ने तो उस वक्त भी मदद की थी। और अल्लाह बुलंद और अजीज तो अल्लाह का कलमा ही होगा, वकलिमतुल्लाहि हियल उलिया, अल्लाह का कलमा ही बाकी रहने वाला है। कोई उसके लिए जंग करे या ना करे, अल्लाह तो खुद ही अजीज है, खुद ही हिकमत वाला है। लेकिन इसके जरिए क्या होगा, ये पता चल जाएगा कि कौन अल्लाह की राह में निकलना चाहता है, कौन अल्लाह का हुक्म मान सकता है, कौन नहीं मानेगा। तो निकल खड़े हो, हल्के फुल्के भारी भरकम कोई भी हालात है, तुम निकलो और अल्लाह की राह में अपनी माल और जान से जिहाद करो, यही तुम्हारे लिए बेहतर है। अगर तुम्हें इल्म हो और अगर जल्द हासिल होने वाला फायदा होता, हल्का सफर होता, तो ये जरूर आपके पीछे हो लेते। लेकिन इन पर तो दूरी और दूर दराज की मुश्किल पड़ गई। अब तो ये अल्लाह की कस्में खाएंगे कि अगर हम में ताकत होती तो हम आपके साथ निकलते। ये अपनी जानों को खुद ही हिलाकत में डाल रहे हैं। इनके झूठा होने का सच्चा इल्म अल्लाह को है। तो अल्लाह ताला ये मुनाफिकीन के बारे में बता रहे हैं कि अब ये झूठी कस्में खाएंगे, बहाने बनाएंगे। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, अगर इनको कोई जल्दी फायदा पहुंचने की बात होती, हल्का सफर होता, तो ये जरूर आपका साथ देते। और जो भी असल में ये हुआ कि फिर मुनाफिकीन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और कहते रहे कि भाई मेरा तो इस वक्त ये मुश्किल है, मैं नहीं निकल सकता, मेरी ये परेशानी है। और अच्छा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर एक का एक्सक्यूज कबूल करते जा रहे हैं। अब अल्लाह ताला कह रहे हैं, अल्लाह तुम्हें माफ फरमाए, तुमने क्यों इन्हें इजाजत दी, बगैर इसके कि तेरे सामने सच्चे लोग खुल जाएं और तू झूठे लोगों को भी जान दे। अल्लाह पर और क़यामत के दिन पर ईमान रखने वाले तो अपने मालों और जानों से अल्लाह की राह में जिहाद करते हैं, वो इजाजतें तलब नहीं करते। ये इजाजत तो तुझसे वही तलब करते हैं जिन्हें ना अल्लाह पर ईमान है
نہ آخرت کے دن کا یقین ہے، اور جن کے دل شک میں پڑے ہوئے ہیں اور وہ اپنے شک میں ہی سرگرداں ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں جو سچے مومن ہیں ان کو کوئی اجازت کی ضرورت نہیں ہوتی ہے، تو آپ کیوں ان کو اجازت دے رہے ہیں؟ آپ ان کا واضح ہونے دیں کہ کون منافق ہے، کون پکا مسلمان ہے۔ لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نرم دل تھے، وہ جو کہتا کہ مجھے اس وقت یہ مسئلہ ہے وہ اس کا قبول فرما لیتے تھے۔ بس آپ کو ان کے مال اور اولاد تعجب میں نہ ڈالیں، اللہ کی چاہت یہی ہے کہ اس سے انہیں دنیا کی زندگی میں ہی سزا دی جائے اور ان کو کفر کی حالت میں ہی اللہ تعالیٰ ان کی جانیں نکال لے۔ آگے بتایا جا رہا ہے کہ اب وہ جو صدقات ہیں، زکوٰۃ ہیں، وہ کس کس کے لیے ہے؟ انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین علیہا، جو صدقہ ہے یعنی کہ جو کہ زکوٰۃ یہ فرض صدقے میں آتا ہے۔ صدقہ صرف فقیروں اور مسکینوں کے لیے ہے اور ان کے وصول کرنے والوں کے لیے، اور ان کے لیے جن کے دل اپنی طرف راغب کرنے ہوں، اور گردن چھڑانے میں، اور قرض داروں کے لیے، اور اللہ کی راہ میں مسافروں کے لیے فرض ہے۔ تو یہاں جو بتایا جا رہا ہے کہ جو زکوٰۃ وہ کس پہ فرض ہے؟ ایک تو مسکین کہہ دیا گیا۔ اب مسکین کیا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسکین وہ گھومنے پھرنے والا نہیں ہے جو ایک یا دو لقمے یا کھجور کے لیے گھر گھر پھرتا ہے، بلکہ مسکین وہ ہے جس کے پاس اتنا مال نہ ہو جو اسے بے نیاز کر دے، یعنی اتنا مال نہیں ہے کہ اس کی تمام ضرورتیں اس سے پوری ہو رہی ہیں، نہ وہ ایسی مسکنت اپنے اوپر طاری رکھے کہ لوگ غریب اور مستحق سمجھ کر اس پر صدقہ کریں۔ یعنی لوگ تو اس کو سمجھتے ہیں کہ ہاں چلو ان کا گزارا ہو رہا ہے، لیکن اصل میں وہ مستحق ہے، تو نہ خود لوگوں کے سامنے وہ سوال کر رہا ہے۔ اسی طرح دوسرے کیا ہے؟ والعاملین علیہا، وہ لوگ جو اس زکوٰۃ پہ کام کر رہے ہیں ان کی تنخواہیں وغیرہ بھی اس کی ظاہر ہے ایک پورا پھر وہ انہوں نے محکمہ بنایا تھا جو زکوٰۃ وصول کر رہا ہے، پھر وہ زکوٰۃ آگے سے تقسیم کرتا تھا، تو وہاں پر پھر کچھ لوگ کام کرتے تھے، ان کی تنخواہیں بھی آپ اس زکوٰۃ میں سے دے سکتے ہیں۔ مؤلفات القلوب ایک تو وہ کافر ہیں جو کچھ اسلام کی طرف مائل ہوں اور مدد دینے پر زیادہ ان کے دل نرم ہو اور وہ مسلمان ہو جائیں، یہ تیسرے لوگ ہیں۔ پھر وہ مقروض ہے، اب کسی انسان پر اگر بہت زیادہ قرض ہے، اب اس کے پاس پیسہ نہیں ہے کہ وہ اس قرض کو ادا کرے، تو پھر اس قرض دار کو بھی آپ زکوٰۃ دے سکتے ہیں۔ اسی طرح فی سبیل اللہ سے مراد جہاد ہے۔ جہاد ہو گیا، اللہ کی راہ میں اب جنگ کرنی ہے، تو اب وہاں اس کی تیاری کے لیے زکوٰۃ کا مال دے سکتے ہیں۔ اسی طرح حدیث میں آتا ہے کہ حج اور عمرہ بھی فی سبیل اللہ میں داخل ہے۔ اسی طرح جیسے مدرسے ہیں وہاں پر دین کی تعلیم دی جا رہی ہے، تو ایسے مدارس کو بھی زکوٰۃ دی جا سکتی ہے۔ تو یہاں پر زکوٰۃ کے متعلق حکم دے دیا گیا کہ کن کن لوگوں کو آپ زکوٰۃ دے سکتے ہو، اور زکوٰۃ جو ہے وہ فرض صدقات میں ہے کہ اس کا سال میں ایک دفعہ ادا کرنا ضروری ہے۔ اچھا پھر وہاں پر یہی بات آ رہا ہے والمومنون والمومنات بعضهم اولیاء بعض، کہ یہ جو منافقین ہیں یہ لوگوں کو بھی پھر یعنی کہ ابھار رہے تھے کہ بھئی تمہارا دماغ خراب ہے، تم اس گرمی میں نکلو گے، ہم تو نہیں جائیں گے، تم کس لیے جا رہے ہو؟ تو اللہ تعالیٰ اب ان کی بتا رہا ہے کہ دیکھو ایسے لوگ منافقین اور منافقوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ ان منافق مردوں، عورتوں اور کافروں سے جہنم کی آگ کا وعدہ کر چکا ہے جہاں یہ ہمیشہ رہنے والے ہیں، اور یہ وہی ہیں اللہ پر ان کی پھٹکار ہے۔ تو جو منافقین تھے وہ یہ نہیں کہ نہ صرف خود وہاں نہیں جانا چاہ رہے بلکہ لوگوں کو بھی روکتے تھے، اور پھر جو مسلمان جیسے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو بھی کوئی اللہ کی راہ میں جو کچھ تمہارے پاس ہے اس وقت دینے کے لیے وہ لے آئے، کیونکہ بہت اس وقت مشکل حالات تھے، اور یہ وہی جنگ ہے جنگ تبوک جب حضرت ابو بکر صدیق اپنے گھر کا پورا سامان لے آئے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے گھر کا آدھا سامان لے لیا اور دل میں سوچ رہے تھے اور بہت خوش تھے کہ آج تو میں ابو بکر کو ہرا دوں گا، آج میں ان سے زیادہ صدقہ کروں گا۔ لیکن جب وہاں پہنچتے ہیں تو
حضرت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا ابو بکر تم گھر والوں کے لیے بھی کچھ چھوڑ کے آئے ہو؟ حضرت ابو بکر صدیق نے فرمایا گھر میں اللہ اور اس کے رسول کا نام چھوڑ آیا ہوں۔ اور حضرت عمر اس پر رونے لگے کہ میں ابو بکر سے کبھی بھی آگے نہیں بڑھ سکتا۔ بہت خوش تھے کہ آج تو میں اپنے گھر کا آدھا سامان لے کے جا رہا ہوں، آج میں ان سے جیت جاؤں گا۔ اور حضرت ابو بکر صدیق اپنے گھر کا پورا سامان لے آئے۔ یہ کتنا کتنا مضبوط ایمان ہے، یہ ہے بھروسہ اللہ پر، یہ ہے اللہ کے دین کے لیے قربانی دینا کہ کچھ بھی نہیں سوچا، سب کچھ لے کے چل پڑے کہ بس یہ تو اب اللہ کا حکم آ گیا ہے نا۔ تو یہ بھی ایمان تھا، اور وہ بھی ایمان تھا کہ اچھا اب جب وہ لوگ اتنا اتنا مال جو لا رہے ہیں ان کو دیکھ کے منافقین کہہ رہے ہیں ان کا دماغ خراب ہو گیا، دیکھو گھر والوں کے لیے کچھ چھوڑا نہیں، ان کا مذاق اڑانے لگے ہیں۔ اور ایک صحابی ہیں، اب بہت ہی غریب تھے لیکن بہت دل میں شوق تھا کہ میں اللہ کی راہ میں خرچ کروں، اور سارا دن مزدوری کی اور تھوڑی سی کھجوریں ملی، وہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں پیش کر دی۔ اب منافقین ان کا مذاق اڑانے لگے کہ یہ دیکھو یہ 4 کھجوریں لے کر آ گئے، یہ انگلی کٹوا کے شہیدوں میں شامل ہونا چاہتے ہیں، اس سے کیا ہوگا؟ اور بہت وہ بیچارے ان کا دل جو ہے ان باتوں سے بہت پریشان ہوا، اور انہوں نے کہا کہ شاید مجھے یہ کام پتہ نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن پھر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کھجوروں کو سب سے اوپر رکھ دیا اور فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ پسند یہ صدقہ ہے۔ تو یہ بھی ایمان ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی راہ میں سچے دل کے ساتھ خرچ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یہ جو منافق ہے یہ خود بھی اللہ کے دین کی طرف آنے سے رکتے ہیں، اور یہ لوگوں کو بھی تمہاری طرف آنے سے روک رہے ہیں۔ اور مومن مرد اور عورت آپس میں ایک دوسرے کے مددگار ہیں، وہ بھلائیوں کا حکم دیتے ہیں اور برائیوں سے روکتے ہیں، اور نمازوں کی پابندی کرتے ہیں، زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، اللہ اور اس کے رسول کی بات مانتے ہیں۔ یہی لوگ ہیں جن پر اللہ تعالیٰ بہت جلد رحم فرمائے گا، بے شک اللہ غلبے اور حکمت والا ہے۔ وعد اللہ المومنین والمومنات جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا۔ ان ایماندار مردوں اور عورتوں سے اللہ نے ان جنتوں کا وعدہ فرمایا ہے جن کے نیچے نہریں بہہ رہی ہوں گی، جہاں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہنے والے، اور ان کے لیے صاف ستھرے پاکیزہ محلات ہوں گے، ان میں ہمیشگی والی جنتیں ہیں، اور اللہ کی رضامندی سب سے بڑی چیز ہے، یہی زبردست کامیابی ہے۔ کہتے ہیں کہ جب جنتی جنت میں چلے جائیں گے اور وہاں پر خوش اور مطمئن ہوں گے تو اللہ تعالیٰ پوچھے گا کیا تم اس جنت سے راضی ہو؟ وہ کہیں گے جی اللہ تعالیٰ ہم راضی ہیں، اتنی خوبصورت جگہ پہ آ گئے ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ انہیں فرمائیں گے کہ ابھی تو تمہیں اللہ کی رضا چاہیے دوں گا، اور پھر اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو اپنا دیدار کروائیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جنت والوں کو جنت کو دیدار اتنا خوبصورت ہوگا کہ انہیں جنت کی ہر چیز معمولی لگنے لگے گی اس دیدار کے سامنے۔ تو اللہ کرے کہ اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ان لوگوں میں شامل کر لے جنہیں اللہ تعالیٰ کا دیدار حاصل ہوگا۔ آمین یا رب العالمین۔ جو لوگ ان مسلمانوں پر تانا زنی کرتے ہیں، جو دل کھول کر خیرات کرتے ہیں، اور ان لوگوں پر جنہیں سوائے اپنی محنت مزدوری کے کچھ میسر ہی نہیں، بس ان کا مذاق اڑاتے ہیں، اللہ بھی ان سے تمسخر کرتا ہے، ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ ان کے لیے آپ استغفار کریں یا نہ استغفار کریں، اور اگر تو 70 مرتبہ بھی ان کے لیے استغفار کرے تو بھی اللہ انہیں ہرگز نہ بخشے گا، یہ اس لیے کہ انہوں نے اللہ اور اس کے رسول سے کفر کیا۔ ایسے فاسق لوگوں کو اللہ ہدایت نہیں دیتا۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نرم دل تھے، ہر ایک کو کا ایکسکیوز قبول کر رہے ہیں، اور ہر ایک کو اجازت دے رہے ہیں کہ ٹھیک ہے اگر تم نہیں جا سکتے تو تم نہ جاؤ، لیکن اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اللہ ایسے لوگوں کو کبھی معاف نہیں کرے گا جو مسلمانوں کا، جو مخلص مسلمانوں کا مذاق اڑا رہے ہیں۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ ایک مسلمان کی عزت اللہ تعالیٰ کو کتنی عزیز ہے، کہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ یہ نہیں کہہ رہے کہ ہاں وہ اس نے تو بہت مال دیا ہے اس کی بہت عزت ہے، نہیں، اس غریب کی بھی اللہ تعالیٰ عزت کی حفاظت کرے کہ یہ اس غریب کا مذاق اڑا رہے تھے۔
اللہ نے फरमाया कि मैं इन लोगों को कभी माफ नहीं करूंगा। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा जा रहा है कि आप इनके लिए मत इस्तगफार करें, मत मेरे साथ इनकी सिफारिश करें। पीछे रह जाने वाले लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जाने के बाद अपने बैठे रहने पर खुश हैं। उन्होंने अल्लाह की राह में अपने माल और अपनी जानों से जिहाद करना नापसंद किया और उन्होंने कह दिया इस गर्मी में मत निकलो। कह दीजिए कि दोजख की आग बहुत ही सख्त गर्म है, काश के वो समझते हो। फलियसहकू कलीलन वलियबकू कसीरा, बस इन्हें चाहिए कि बहुत कम हंसे और बहुत ज्यादा रो जो ये काम कर। तो ये जो अल्लाह के हुक्म के सामने हुज्जतबाजी करनी, बहाने करना, जैसे हमारे यहाँ भी ये है ना कि अब इम्तिहान हो रहे हैं, चलो हम रोजा छोड़ देते हैं, इतनी गर्मी है। अब तो ये बात इतनी आम हो गई है कि गर्मी है जी, दुकानदार रोजा नहीं रखते, दर्जी वगैरह बहुत मैंने देखे हैं, बहुत लोग रोजा नहीं रखते हो। तो अल्लाह ताला माफ फरमाए कि हमें ये तो फर्ज है, इसको तो हमने रखना है। जब अल्लाह का हुक्म आ गया कि ये काम करना है बस, और उसका फर्ज है, तो बस फिर उसको हम नहीं छोड़ सकते। अब वो जो पीछे रह जाने वाले हैं वो क्या कह रहे हैं, खुश हैं बैठे हुए कि हम तो देखो मुश्किल में नहीं पड़े, वो देखो वो सफर में जा रहे हैं, वो कितने मुश्किल में है। और उन्होंने अल्लाह की राह में अपने माल और अपनी जानों से जिहाद करना पसंद नहीं किया। और बहुत अफसोस होता है मुझे, बहुत ही अफसोस वाला रवैया है कि कभी अगर ऐसे कुछ लोग हैं जिन्हें कुरान पाक का कहा तो वो कहते हैं नहीं हमारे पास तो भी टाइम ही नहीं है, तो हमारी तो बहुत मुश्किल रूटीन है, बहुत टफ रूटीन है, अभी तो हम कुरान नहीं पढ़ सकते। और फिर कुछ लोग ये कह देते हैं नहीं हम तो देख लेते हैं, जो भी मसला होता है हम गूगल को सर्च करके हम तो देख लेते हैं। मैं तो हैरान रह गई कि कुरान को हमने, कोई मसलों की किताब तो है नहीं कि जी अब मसला आ गया तो हम इसको खोल के बैठेंगे। नहीं, कुरान तो ऐसी किताब है कि बस अब तुमने इसके साथ जिंदगी को गुजारना है, और ये नहीं देखना कि मेरे पास टाइम है या नहीं है, अपनी मसरूफियत में से टाइम निकाल के इसको पढ़ना है। हमारी सबसे पहली जिम्मेदारी है, हर मुसलमान मर्द और औरत की पहली जिम्मेदारी है इस कुरान को पढ़ना, उसको समझना। और अगर हम ये काम नहीं कर रहे और बहुत काम कर रहे हैं तो बिल्कुल जीरो है, हमारे सब काम जाया हो जाएंगे। तो इसके लिए टाइम निकाल, चाहे हम आधा घंटा निकालें, चाहे हम 1 घंटा निकालें, ये हम सबका फर्ज है कि हम, ये हमारी पहली जिम्मेदारी है। हम मुसलमान हैं, हमारे लिए ये किताब नाजिल की गई है, फिर हमने इसको पढ़ के दूसरों को बताना। और बहुत अफसोस होता है, बहुत ही अफसोस होता है जब कहा जाता है कि अच्छा अभी हमारे पास तो टाइम नहीं। तो ये आज की बातें नहीं है, उस वक्त भी देखें ऐसे लोग थे, वो ये कह रहे हैं कि नहीं नहीं अभी तो हमारे ये मसले हैं, हम नहीं निकल सकते जिहाद के लिए। जब अल्लाह का हुक्म आ गया है बस फिर नहीं। बहुत ऐसे मसले कहते हैं जी हम रोजा नहीं रख सकते, नहीं भाई आपको रखना है, जब अगर आपके पास सेहत है। हाँ सेहत नहीं है, वो कुछ ऐसे उजर है जिनको अल्लाह ने उस पे कहा हुआ है, उसमें उनको आसानी दी हुई है कि अगर ऐसा सफर है जिसमें आप समझते हो कि रोजा नहीं रख सकते तो आप छोड़ दो, पर बाद में फिर उसकी गिनती पूरा करना। इसी तरह जो बीमार है उसके लिए आसानी, लेकिन जो सेहतमंद बंदा है और वो सिर्फ अपने काम का बहाना बना के कहे कि नहीं ये मेरे लिए मुश्किल होगा, तो ये बिल्कुल बहाना कबूल नहीं होगा, क्योंकि अल्लाह ही ताकत देता है ना, हमारी तो कोई है ही नहीं हैसियत, हम कहाँ रोजा रख सकते हैं। लेकिन अल्लाह का हुक्म करके जब हम हिम्मत करते हैं तो फिर अल्लाह ताला उसको निभाता है। और ये वरना हम तो एक लम्हा नहीं रह सकते कि हम कहे अच्छा 1 घंटा ही निकाल दें कुछ बगैर खाए के। लेकिन कैसे रोजे में अल्लाह ईमान दे देता है, तो अल्लाह उसको हिम्मत देता है जो हिम्मत कर लेता है। और जो छोड़ देता है कि नहीं जी मेरे लिए तो बहुत मुश्किल होगा, मैं नहीं कर सकूंगा, तो फिर वो पीछे रह जाता है। तुमने पहली मर्तबा ही पीछे बैठ रहने को पसंद किया, बस अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये कहा जा रहा है कि अब ये कभी भी तुम्हारे साथ लड़ाई में शरीक नहीं होंगे। और इन्होंने क्योंकि पहली दफा पीछे रहने को पसंद किया, बस तुम पीछे रह जाने वालों ही में बैठे रहो।
اور پھر یہ بھی کہہ دیا کہ ان میں سے جب کوئی مر جائے تو آپ اس کے جنازے پہ ہرگز نماز نہ پڑھیں اور نہ اس کی قبر پر کھڑے ہوں، نہ ان کے لیے آپ استغفار کریں. آپ کو ان کے مال اور اولاد کچھ بھی بھلے نہ لگیں، اللہ کی چاہت یہی ہے کہ انہیں ان چیزوں سے دنیاوی سزا دے کر یہ اپنی جانیں نکلنے تک کافر ہی رہیں گے. ہاں وہ لوگ جو اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ لوگ ایسے آئے تھے کہ انہوں نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ ہمارے پاس تو کوئی سواری نہیں ہے، تو ہم آپ کے ساتھ سفر میں جانا چاہتے ہیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھو اگر کوئی سواری کا انتظام کر دیتا ہے تمہارے لیے تو تم چلے جاؤ. کچھ حاضر ہو گئے، انہوں نے کہا کہ غنیمتوں اور بیماروں پر جن کے پاس خرچ کرنے کے لیے کچھ نہیں، اللہ نے ان کی کوئی حرج نہیں رکھا کہ ٹھیک ہے وہ لوگ جو ضعیف ہیں، بیمار ہیں، وہ نہیں جا رہے تو کوئی بات نہیں. ہاں ان پر بھی کوئی حرج نہیں، جو آپ کے پاس آتے ہیں آپ انہیں سواری مہیا کرتے ہیں. تو آپ جواب دیتے ہیں کہ میں تو تمہارے لیے سواری کے لیے کچھ بھی نہیں پاتا. تو وہ رنج و غم سے اپنی آنکھوں سے آنسو بہاتے ہوئے لوٹ جاتے ہیں، انہیں خرچ کرنے کے لیے کچھ بھی میسر نہیں. کچھ اتنے غریب تھے لیکن اتنے ان کے دل میں جذبہ تھا کہ ہم اللہ کی راہ میں نکلے ہیں، لیکن کوئی سواری ان کے پاس نہیں تھی. اور کیونکہ سفر دور کا تھا تو یہ نہیں ہو سکتا تھا کہ بغیر سواری کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے کہ تم ہمارے ساتھ چل پڑو. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان پر کوئی حرج نہیں ہے، اللہ نے انہیں کوئی گناہ نہیں دینا، ان سے کوئی باز پرس نہیں کرنی. لیکن پھر بھی جب وہ واپس جا رہے تھے تو ان کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے کہ انہیں خرچ کرنے کے لیے کچھ میسر نہیں. تو اللہ تعالیٰ نے ان کے اس چیز کو بھی قبول کر لیا کہ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں سے کوئی باز پرس نہیں کرے گا. ہاں انما السبیل علی الذین، بے شک ان لوگوں پر راہ الزام ہے جو باوجود دولت مند ہونے کے آپ سے اجازت طلب کرتے ہیں. یہ خانہ نشین عورتوں کا ساتھ دینے پر خوش ہیں اور ان کے دلوں پر مہر خداوندی لگ چکی ہے جس سے وہ محض بے علم ہو گئے. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں جو صحت میں ہیں، سواری رکھتے ہیں اور اس کے باوجود بہانے کر رہے ہیں اور پیچھے بیٹھنے کو انہوں نے پسند کیا، تو اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو معاف نہیں کرے گا. اس لیے ہمیں چاہیے کہ جو بھی اللہ کا حکم آ جائے اور اس کو ہم اپنی استطاعت کے مطابق اس کو کرنے کی ضرور کوشش کریں، پھر اس میں بہانے نہ کریں. ہاں اگر آپ کی استطاعت ہی نہیں ہے ایک چیز کو کرنے کی تو اس پہ پھر اللہ تعالیٰ کوئی انشاءاللہ باس پرس نہیں کریں گے. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو صحیح طرح ان احکام کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. آج کی بہت ہی اہم آیات میں ایک یہ بھی آیت تھی جو ہم نے پڑھی تھی کہ کس طرح جب کوئی دنیا میں دنیا کی زندگی میں چیلنج آ جائے تو وہ جو 5 پوائنٹ ہیں ان کو ہم نے یاد رکھنا ہے کہ ایک تو ہم ثابت قدم رہیں اور ایسے مشکل وقت میں اللہ کا ذکر خوب کریں، پھر اللہ اور رسول کی اطاعت کی کوشش کرتے رہیں، آپس میں مت جھگڑیں اور صبر کریں. اس کے بعد زکوٰۃ کا حکم ہے، بہت زیادہ زکوٰۃ کی اس میں آیات آئی ہیں. تو ہم سب کو یہ کوشش کرنی چاہیے کہ جو بھی زکوٰۃ جس پر بھی فرض ہوتی ہے جتنی بھی، اس کو ہم ضرور اس کے جو مستحق لوگ ہیں ان تک پہنچائے. اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. دعا کر لیتے ہیں. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا افرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمین. یا اللہ ہم نے جو کچھ پڑھا اس کو قبول فرما لے. یا اللہ ہمیں اس کی صحیح سمجھ عطا فرما دے. یا اللہ ہمیں اس پر عمل کرنے والا بنا دے. یا اللہ ہم جو جو قرآن کا حکم سمجھے پڑھیں ہم اس پر عمل کرنے والے ہو جائیں. اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والے ہو جائیں اپنے مالوں کے ساتھ، اپنی جانوں کے ساتھ. یا اللہ ہمیں پیچھے رہنے والوں میں مت رکھنا.
या अल्लाह हमें पीछे रहने वालों में मत रखना। या अल्लाह हमें माफ फरमा दे। या अल्लाह हमसे जो गलतियां हो गई, जो कोताहियां हो गई, अल्लाह ताला आप हमें माफ कर दे। या अल्लाह हमें इस कुरान की सही समझ अता फरमा दे, इस पर अमल करने वाला बना दे। या अल्लाह हमें, हमारी औलाद को, हमारी आने वाली नस्लों को हिदायत के लिए खालिस कर। या अल्लाह हमें, हमारी औलाद को, हमारे अज़वाज को, हमारी आने वाली नस्लों को हिदायत के लिए चुन ले। या अल्लाह हमें माफ फरमा दे। या अल्लाह हमारे वालिदैन पे रहम कर। या अल्लाह हमें अपने वालिदैन के लिए सदका जारिया बना। या अल्लाह हमारी औलाद को हमारे लिए सदका जारिया बना। रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। अल्लाहुम्मा अग़फ़िर लिल मुमिनीना वल मुमिनात वल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात, अल्लाहुम्मा अग़फ़िर लिल मुमिनीना वल मुमिनात वल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात। या अल्लाह जो भी मुसलमान फोत हो चुके हैं, मर्द और औरतें, उन सब पे रहम फरमा, उनकी कब्रों को कुशादा रखना, उनको जन्नतों में जगह देना। या अल्लाह हमारे वालिदैन पे रहम फरमाना। या अल्लाह उनको जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमाना, उनकी कब्रों को कुशादा रखना। या अल्लाह उनके दर्जात को बुलंद करना। या अल्लाह हमें इस कुरान को पढ़ने और समझने वाला बना दे। या अल्लाह हमें हिदायत दे दे। या अल्लाह हमें हिदायत दे दे। या अल्लाह हमें सही बात करना सिखा दे, सही फैसले करना सिखा दे। या अल्लाह हमें अपनी औलाद की अच्छी परवरिश करना सिखा दे। या अल्लाह हम इनकी ऐसी परवरिश कर सके जैसे आपने कुरान में अपने बंदों की परवरिश की है। या अल्लाह हमें भी ऐसी परवरिश करना सिखा दे, हम अपने बच्चों को अच्छी बातें सिखा सके, इस किताब से जोड़ सके, उनके दिलों में अल्लाह की मोहब्बत पैदा कर सके, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत पैदा कर सके। या अल्लाह हमें और हमारी औलाद को नमाज कायम करने वाला बनाना, हमारे अज़वाज को नमाज कायम करने वाला बना दे, ज़कात अदा करने वाला बना दे। या अल्लाह हम इस्लाम के हर हुक्म पर अमल करने वाले बन जाए। या अल्लाह हम इस्लाम के हर हुक्म पर अमल करने वाले। या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका नस्तगीस, या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका नस्तगीस, बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। अल्लाहुम्मा अहसिन आक़िबतना फ़िल उमूरि कुल्लिहा व अजिरना मिन ख़िज़्यि दुनिया व अज़ाबिल आख़िरह। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुकल जन्नतुल फिरदौस। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुकल जन्नतुल फिरदौस। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुकल जन्नतुल फिरदौस। अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार। अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार। अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। आमीन या रब्बल आलमीन। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।